शाह है खोबा तू जाने जाना का तू शाह है खोबा तू जाने जाना का तू शाह है खोबा जाने जाना तू जाने जाना। उठाओ दोनों हाथ जरा, दोनों हाथ उठा के जरा, तू जाने जाना का तू शाह है खोबा तू जाने जाना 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 तू शाह है खोबा तू जाने जाना का तू शाह है खोबा तू जाने जाना है चेहरा ओ उल किताब तेरा ना बन सकी है ना बन सकेगा आका ना बन सकी है ना बन सकेगा आका ना बन सकी है ना बन सकेगा आका मिसाल तेरी जवाब तेरा ना बन सकी है ना बन सकेगा आका ना बन सकी है ना बन सकेगा का मिसाल तेरी जवाब तेरा मुल ने दिल यूसुफ नो खुद आप ते विक जाते मुल ले दिन यूसुफ नो खुद आप ते विक जाते अखियां दियो सिख ले दी ठंड सीने च पै जाते अखियां दियो सिख ले दी ठंड सीने च पै जाते तक ले ते जुलेखा दे तस्वीर मोहम्मद देख दे ना बन सकी है ना बन सकी उसने यूसुफ तमे ईसा उसने यूसुफ तमे ईसा यदे बैजा दारी उसने यूसुफ तमे ईसा यदे बैजा दारी आज खूबा हमा दारन तू तन्हा दारी ना बन सकेगा का मिसाल तेरी जवाब तेरा तू शाह खोबा तू जाने जाना आका तू शाह खोबा तू जाने जाना निगाह बरक नहीं चेहरा आफताब नहीं बरक नहीं चेहरा ताब नहीं वो आदमी है मगर देखने की ताब नहीं तू शाह है खोबा तू जाने जाना आका तू शाह है खोबा तू जाने जाना
کتابی کے دو گرہ بندی کا حصہ ہے، بڑی توجہ سے سنیے گا۔ میرے قاری صاحب نے اس دن بڑا مزہ لیا۔ اس میں کہا گیا حضور علیہ السلام کو بنفس نفیس دیکھنے کی بات نہیں کی، بلکہ کہا کہ ایسی شان ہے کہ صرف شبی کو دیکھ لیتی تو کیا کرتی۔ سبحان اللہ، پہلے کہو ذرا، نہیں نہیں ہاتھ اٹھا کے کہو سبحان اللہ۔ سٹیج والوں، میری بات ہی نہیں ہے، یہ سید کے نانے کی بات ہے۔ دونوں ہاتھ اٹھا کے آپ بھی بولو سبحان اللہ۔ مل لین دینا یوسف نو خود آپ تے وک جاندی، مل لین دینا یوسف نو خود آپ تے وک جاندی، اکھیاں دی او سکھ لیندی صاحب نچدا جاندی، اکھیاں دی او سکھ لیندی ٹھنڈ سینے چ پے جاندے، تک لین دی زلیخا دے، تک لین دی زلیخا دے، تصویر محمد دی کہہ دے نا بن سکی ہے، نہ بن سکے گا آقا، نہ بن سکی ہے، نہ بن سکے گا آقا، نہ بن سکی ہے، نہ بن سکے گا آقا، مثال تیری جواب تیرا، سب سے اول تو سب سے آخر، ملا ہے حسن ہے دواب تجھ کو، ملا ہے حسن ہے دواب تجھ کو، تو سب سے اول تو سب سے آخر، ملا ہے حسن تجھ کو، ہے عمر لاکھوں برس کی تیری، ہے عمر لاکھوں برس کی تیری، ہے عمر لاکھوں برس کی تیری، مگر ہے تازہ شباب تیرا، تازہ شباب تیرا، تو شاہ خوبہ تو جانے جانا آقا، تو شاہ خوبہ تو جانے جانا ہے، چہرہ محمد کی شتاب تیرا، بنا ہے بنا تو لا جواب آقا، جواب تیرا کہاں سے لاؤں، جواب تیرا آئے آئے، پھر کہیے سبحان اللہ۔ میری بات میرے قاری صاحب، میرے شیخ صاحب قبلہ سارے میرے، ایک دفعہ حضور شاہ صاحب کے چہرے کی طرف دیکھو، ایک دفعہ جس کو نظر آ رہے ہیں میرے شاہ جی کا چہرہ ایک دفعہ دیکھو، پھر میں دوبارہ بولوں گا مصرا۔ اصل میں کبھی کبھی اپنے اوپر وارد کر کے، میں تو بڑا کنٹرول کر گیا ہوں، بابے نے اس طرح مجھے گھما دیا، میرا دل کرتا میں رقص کروں، لیکن بڑا میں نے قابو کر لیا کہ نہیں یہ مجلس وہ نہیں ہے، یہاں پہ بہت ساری کتابیں کھل جائیں گی اس کے بعد۔ لیکن بنا ہے تو لا جواب آقا، کہاں سے لاؤں جواب تیرا، کہاں سے لاؤں جواب تیرا، کہاں سے لاؤں جواب، اگر شفقت کی ہے اپنے نانے کی خوشی میں ایک منٹ کر لوگوں، میرے شاہ جی کا چہرہ دیکھو، دیکھو چہرہ، پھر
सोचो कि नाने का हुस्न क्या होगा। हाय हाय, दाएं हाथ उठा के जरा, हाय जवाब दे, कहां से लाऊं जवाब तेरा, बना है तू ना जवाब आका, कहां से लाऊं जवाब तेरा, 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 है किस में हिम्मत तुझको देखे, है किस में हिम्मत कि तुझको देखे, है किस में हिम्मत कि तुझको देखे, किस में हिम्मत कि तुझको देखे, नारे रिसाला कि तुझको देखे, जो हो ना रुख पे काब तेरा, है किस में हिम्मत क्या बात है बाबा, देखे किस में हिम्मत तुझको, देखे किस में हिम्मत के तुझको, देखे किस में हिम्मत के तुझको, देखे किस में हिम्मत खुदा सैयदो सरवर के बराबर, लाओ तो कोई मेरे पैगंबर के बराबर, अरे लाखों है जमाने में सिकंदर के बराबर, पर कोई नहीं आका थे नौकर के बराबर, हिम्मत के तुझको देखे, जो हो ना रुख पे नकाब तेरा, शाहे को को लोगों ने देखा, यहूदियों ने देखा, उन्होंने कहा ये कौन है, ये कौन इलम का पहाड़ और समंदर है जिसके चेहरे से नूर निकल रहा है, लोगों ने कहा ये इमाम मोहम्मद है, वो कहने लगा अगर छोटा मोहम्मद एडा सोना तो बड़ा मोहम्मद किला के तुझको दे, किस में हिम्मत के तुझको दे, जो हो ना रुख पे नकाब तेरा, सारी बातें करने के बाद शाहे खुबा तू जाने जाना का, तू शाहे खुबा तू जाने जाना, नाने के लिए जाने जाना के लिए दाएं हाथ उठाओ, जरा दाएं हाथ उठाओ, झंडे लहराओ, तकरार के साथ बोलो, तू शाहे खुबा तू जाने जाना, तू शाहे खुबा तू जाने जाना, जाना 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 जाना, तो जहां से भी नहीं जी बरा, करूं क्या करोड़ों जहां नहीं, खोबा तू जाने जाना, है चेहरा और किताब तेरा। मैंने दो शेर कहे थे, दो पढ़ दिए हैं, लेकिन एक शेर इससे भी बड़ी शान वाला है, सुभानल्लाह कह जरा, हाय हाय, है मुझको अंबर के बुए जन्नत, अल्लाह न्याज भाईजान शान देखिए, हुजूर की शान तो है ही बुलंद,
लेकिन हुजूर के पसीने मुबारक की शान क्या है। है मुश्को अंबर के बूवे जन्नत, नजर में उसकी है बेहकीकत। हाय हाय हाय, बहुत बड़ा मिसरा है, बहुत बड़ा मिसरा है। है मुश्को अंबर के बूवे जन्नत, नजर में उसकी है बेहकीकत। मिला है जिसको मला है जिसने मिला, जिसको मला है जिसने। सुनो मदे किताब बात है, इनके नाने की शान तो है ही बुलंद मैंने कहा, लेकिन नाने के पसीने की शान क्या है। अगर समझ आएगी फिर बैठे नहीं रहोगे, बल्कि दोनों हाथ खड़े करके बोलोगे सुभान अल्लाह। पसीने का ये मुकाम है तो औलाद का मुकाम फिर। मिला है जिसको मला है जिसने, पसीना रश के गुलाब तेरा। मिला है जिसको मला है जिसने, मिला है जिसको मला है जिसने, पसीना रश के गुलाब तेरा। सारे के सुभान अल्लाह। आखिर में बस नहीं, वो सुनते रहते हैं आज तो बस।